हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है तौहीद। तौहीद का मतलब है वननेस ऑफ गॉड। ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। सबसे पहले इसका मैं क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा कि ये क्वेश्चन है। पढ़ता हूँ, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ के फिर 6 पॉइंट को डिस्कस करेंगे। 6 पॉइंट में ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। देखो, एक एक पॉइंट करके क्लियर करता जाऊंगा। नंबर 1 पर ये क्वेश्चन को मैं पढ़ता हूँ। एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट ऑफ तौहीद, तौहीद इन इस्लाम, discuss its categories, importance, effect on the individual and social society in the light of कुरान एंड हदीस। अब ये कुरान और हदीस का रेफरेंस किस तरह से पेपर में दिया जाता है मैंने ये समझाया है। रिटन एग्जाम 2026 की ये जो प्ले लिस्ट मैंने शुरू की है ये आपको बहुत हेल्प करेगी। ऐसा लेक्चर यूट्यूब पर कोई दूसरा है तो मुझे बताओ। तो चलो डेली की तरह इसी वीडियो को भी शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ। ये 6 पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। तौहीद का टॉपिक बहुत छोटा है। डेफिनेशन एंड मीनिंग इंट्रोडक्शन में बताएंगे, ठीक है। और इसमें जो मैं बातें इंट्रोडक्शन में बताऊंगा फर्स्ट पॉइंट में वो आप नोट करते जाएं। देखो, सबसे पहले देखो तौहीद वननेस, ठीक है। मतलब सिर्फ अल्लाह को मानना, हर चीज का क्रिएटर और मालिक अल्लाह ताला है। उसके बराबर कोई नहीं, कोई उसके शरीक नहीं कर सकते आप। गुनाह है, सबसे बड़ा मेजर गुनाह है। इस्लाम की बुनियाद इसी अकीदे पर रखी गई है, सिर्फ अल्लाह ही इबादत के लायक है, ठीक है। तो अल्लाह अल्लाह वो जात है जो सब बनाने वाली है, सब संभालने वाली है, जिसको हम सस्टेनेबल और क्रिएटर कहते हैं, और हुकूमत करने वाली है। अल्लाह के बिना उसके शरीक, उसके बराबर कोई भी नहीं है उसके जैसा, ठीक है। तो मैं जो सेंटेंस बताते जा रहा हूं आप इंट्रोडक्शन में वो नोट करते जाएं, लिखते जाएं। किसी भी अकेडमी पर पढ़ते हो वहां पर चेक करवाना, ठीक है। तो अल्लाह हुकूमत करने वाला है, बादशाहों का बादशाह है। ना उसका कोई शरीक है, ना कोई उस जैसा है, उसके सिवा कोई गॉड नहीं है, ठीक है। इस्लाम की ये यूनिक चीज है। उसके बाद हम देखेंगे इंट्रोडक्शन में लिखेंगे यूनिकनेस, मतलब कि यूनिक ला शरीक जिसको बोलते हैं वो यूनिकनेस होती है, यूनिक होता है। अल्लाह अपनी जात, सिफात और कुदरत में बिल्कुल यूनिक है, मतलब कि बिल्कुल एक अल्लाह अकेला है, उसके जैसा दूसरा कोई नहीं। यूनिक, यूनिक वो चीज, खास चीज होती है जिसके जैसी दूसरी कोई चीज है ही नहीं, तो ये यूनिक है। कोई उसका जोड़ बराबर नहीं हो सकता, जिससे कुरान कहता है कुछ भी उस जैसा नहीं। ये आयत में आगे अरबी में भी आपको सेंड कर दूंगा, चैप्टर नंबर भी, ठीक है। उसके बाद आता है वर्शिप। वर्शिप में हम ये बताएंगे इंट्रोडक्शन में, आप ये सेंटेंस लिखते जाएं जो मैं बता रहा हूं आपको। इबादत का मतलब सिर्फ नमाज पढ़नी नहीं, बल्कि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है। दिल, जुबान, अमल से अल्लाह की बंदगी करनी है, ठीक है। तो ये बताता जा रहा हूं, जो भी सेंटेंस ये लिखें और चेक करवाएं कहीं से भी, जहां पर भी पाकिस्तान में आप पढ़ते हो। उसके बाद आता है शिर्क, पार्टनरशिप विद अल्लाह। सबसे मेजर गुनाह बिल्कुल माफ नहीं होगा। जब कोई बंदा अल्लाह के साथ किसी और को इबादती, दुआ, कुदरत में शरीक करे तो ये सबसे बड़ा गुनाह है। जैसे अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा, जैसे अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा जब तक बंदा तौबा ना करे। तौबा करने के बाद अल्लाह ताला रहमान रहीम है, माफ कर देता है चुटकी में अपने बंदे को। अब कुरान के वर्सेस आप यहाँ पर पेपर में ये इंट्रोडक्शन लिखें, इंट्रोडक्शन के बाद आप रेफरेंस दे, आयत में बता रहा हूँ ये दें, और जहां पढ़ते हो, जिस भी अकेडमी पर पढ़ते हो, ये लिख कर उसको चेक करवा के आए टीचर को, ठीक है। अब देखो कुरान के वर्सेस में सूरह इखलास 111.1 आयत है ये। कुल हुवल्लाहु अहद, ठीक है। बताओ अल्लाह एक है, इसकी मीनिंग है बताओ अल्लाह एक है। ये रेफरेंस इतना दे सकते हैं आप, कोई बात नहीं है, ठीक है। और सूरह बकरा की आयत है चैप्टर 2 आयत 255, आयत आयतुल कुर्सी से ली गई है। और इसमें लिखा है ये आयत अल्लाह की कुदरत, इल्म और हुकूमत को साबित करती है, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में जो सेंटेंस मैंने बताया वो लिखो, उसके बाद ये रेफरेंस दो, उसके बाद आगे नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करो। नंबर 2 पर पॉइंट आती है, वो है कैटेगरी ऑफ तौहीद। टॉपिक तौहीद का है, तो हो अल्लाह ताला की वहादानियत पर है। अल्लाह एक है, मालिक है, खालिक है, क्रिएटर है, राज़िक है, सब कुछ उसी से रिलेटेड होगी। आयत भी उसी से रिलेटेड, सेंटेंसेस भी उसी से रिलेटेड। इसलिए आपको गौर करके अलग अलग चीजों को करके समझना है,
جیسے ابھی کیٹیگری ہے مطلب کہ کائنڈس ہیں کہ کتنے قسم ہیں توحید کو بیان کرنے کے، وہ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ 3 ٹائپس ہیں۔ یہ دیکھو توحید کا مطلب آپ کو پتا ہے اللہ کی وحدانیت پر ایمان رکھنا، ہم مسلمانوں کو ایمان رکھنا ہے۔ جو اس چیز کو نہیں مانے گا وہ شرک کرے گا، اور وہ میجر سن ہے، مطلب کہ گناہ ہے، کبیرہ ہے، یہ معاف نہیں ہوگا جب تک انسان توبہ کر کے، جب تک وہ ہدایت حاصل نہ کرے، صحیح راستے پر نہ چلے، اللہ کو ایک نہ مانے۔ کیٹیگری کا مطلب ہوتا ہے قسم، کائنڈس آپ بول سکتے ہیں۔ میں سمپل ورڈ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ آپ سے کوئی چیز سلپ نہ ہو جائے۔ تو دیکھو توحید اور ربوبیہ، اس کا مطلب ہے وننس ان لارڈ۔ میں آپ کو یہ سمجھاتا ہوں۔ پہلی کائنڈ سے ربوبیہ، ٹھیک ہے، اللہ ہی سب کا رب، کریٹر، سسٹینر، کنٹرولر ہے، ٹھیک ہے۔ توحید کا ٹاپک ہے تو اللہ کی وحدانیت کی ہی بات کریں گے، اللہ ایک ہے، یہ بات ہوگی ہر جگہ میں، ہر طرح کے۔ تو یہ کیٹیگریز میں پہلا ہے، یہ ہے اللہ کریٹر ہے، پیدا کرنے والا ہے، ہر چیز کو بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ سسٹینر ہے، ہر چیز کو چلانے والا، پالنے والا اللہ ہے۔ کنٹرولر، ہر چیز پر اپنی قدرت رکھتا ہے، ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے، چاہے آسمان ہو، زمین کے نیچے ہو، آسمان کے اوپر ہو، ہر چیز کو کنٹرول اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ پہلی ٹائپ یہ ہے۔ وہی زندگی دیتا ہے، موت دیتا ہے، رزق دیتا ہے، اور پوری کائنات کا نظام چلاتا ہے، پوری کائنات کا۔ دنیا تو ہمارا ایک گولا ہے، اس کے جیسے ہزاروں کروڑوں گولے اسپیس میں گھوم رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ یونیورسل میں یہ سب کچھ آ جاتا ہے، سارے گولے، ٹھیک ہے، سورج، چاند، یہ سب کچھ میں نے جنرل سائنس اور ایبلٹی کے میں نے لیکچر میں آپ کو یہ سمجھایا ہے، سب کچھ پڑھایا تھا، یونیورسل کا ٹاپک کمپلیٹ۔ ابھی دیکھو اس کے بعد دوسرے نمبر پر آتا ہے کوئی شخص یہ قدرت اللہ کے سسٹم میں شریک نہیں کر سکتا، کوئی بھی چیز کو، کسی بھی چیز کو اللہ کے شریک نہیں کرنا، کوئی بھی اس کے برابر نہیں ہے۔ یہاں پر بھی آپ تھوڑا ریفرنس دیتے جائیں تو آپ کو مارکس زیادہ مل سکتی ہے۔ تو یہاں پر یہ ریفرنس دے، قرآن از زمر، یہ آیت نمبر 62 ہے، یہ کہتی ہے اللہ از کریٹر، اللہ از، یہ آیت کہتی ہے اللہ از دا کریٹر آف آل تھنگس، ہر چیز کو بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ آیات قرآن پاک کہتا ہے، ہم اپنی طرف سے نہیں بول رہے، قرآن پاک اور حدیث بول رہی ہے۔ اینڈ ہی از دا گارڈین اوور آل تھنگس، یہ ہر چیز کا پالنے والا ہے، گارڈین سے حفاظت کرنے والا ہے، چلانے والا ہے، ہر چیز پر کنٹرول رکھتا ہے۔ یعنی سب کچھ اللہ نے بنایا ہے، ہر چیز ہر چیز کو کنٹرول بھی وہی کرتا ہے۔ تو یہ توحید کا ٹاپک ہے، تو توحید کی بات ہوگی۔ توحید العبادہ، یہ وننس ان ورشپ، یہ ٹائپ 2 ہے، کیٹیگری 2 ہے۔ اس میں کیا کہا گیا ہے؟ اس کا مطلب ہے صرف اللہ کی عبادت کی جائے اور کسی کو اس کے ساتھ شریک نہ کیا جائے۔ عبادات میں نماز، دعا، سجدہ، نظر اور توکل سب صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ صرف اللہ کے لیے ہے، یہ اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ یہ توحید کا پریکٹیکل حصہ ہے۔ جو بندہ اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت میں شامل کرتا ہے، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرتا ہے، وہ شرک کرتا ہے، ٹھیک ہے، یہ لکھا گیا ہے قرآن الانبیاء آیت نمبر 25 یہ کہتی ہے we sent every messenger saying worship Allah and avoid false gods۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جتنے بھی پیغمبر آئے ان سب کا پیغام یہ تھا، توحید کا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بھی جو اس کے لوگ تھے، اس کی قوم تھی، اس کے بعد جو بھی نبی آئے ہیں، ایمپٹی اسکرین ٹیسٹ میں نے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت شیش علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت یہ سارے جو پیغمبر آئے تھے، جو ان کا قرآن پاک میں ذکر ہے، 25 پیغمبر ہے، جو کہ امپورٹنٹ ہے، ہر ٹیسٹ میں ان سے ہی سوال پوچھے جاتے ہیں، ان کے ٹائٹل پوچھے جاتے ہیں، وہ ایمپٹی اسکرین ٹیسٹ میں نے آپ کو سب کچھ بتایا تھا۔ تو وہی یہاں پر لکھا گیا ہے سورہ الانبیاء میں، ہم نے جو پیغمبر بھیجے تمہاری طرف، وہ سب کہتے تھے اللہ کی عبادت کرو اور جھوٹے خداؤں کو چھوڑ دو ماننا، جیسے کہ بت پرستی، جو بھی اسطور میں جو بھی سپر اسٹیشن چیز دیکھ لیتے تھے لوگ، ان کی عبادت کرنا شروع کر دیتے تھے، جیسے کہ پہاڑ، پتھر، آگ، سورج، پیڑ پودے، جو بھی ایسی بڑی بڑی چیزیں دیکھ لیتے، عجیب انوکھی لگتی، ان کی عبادت کرنا شروع کرتے۔ تو آگے چلتے ہیں، یہ دوسری ٹائپ کیٹیگری تھی، اور قرآن اور حدیث میں بھی لکھا ہے، حدیث میں بھی یہاں پر لکھا ہوا ہے ڈیڈس آر جج بائی انٹینشن، یہ عبادت صرف اخلاص، سنسیریٹی کے ساتھ اللہ کے لیے ہونی چاہیے، حدیث صحیح بخاری میں لکھا گیا ہے۔ آگے چلتے ہیں، تیسرا ٹائپ ہے توحید الاسماء،
व सफात, ठीक है। वननेस ऑफ नेम्स एंड एट्रीब्यूट्स, एट्रीब्यूट्स होती है सिफात, क्वालिटी, खासियत, जो सिफात किसी और चीज में नहीं है। नेम्स जो आपको पता है अल्लाह ताला की 99 नेम्स है, वो बहुत ही मुख्तलिफ और बहुत ही यूनिक नेम है, उसके जैसा कोई नहीं, उन नामों के बराबर कोई नहीं। इसका मतलब है अल्लाह के नाम और सिफात, एट्रीब्यूट्स जिसको कहते हैं, वो सिफात होती है। मैं वर्ड हर जो आता है सेंटेंस में क्लियर करता हूँ, सिर्फ उसी के लायक हैं ये सब कुछ, ठीक है। वो रहमान रहीम आलिम कादिर है, लेकिन इन सिफात का कोई हिस्सेदार नहीं हो सकता। इन 99 नेम्स का अल्लाह हकदार है, उसका ही नाम, उसके ही नाम है। अल्लाह अपने नाम और सिफात में यूनिक और इनकम्पेरेबल है, मतलब कि उनसे किसी चीज को कंपेयर हम नहीं कर सकते, करना भी नहीं चाहिए, और यूनिक है। यूनिक को आपको मैंने समझाया था, सूरह अल अराफ में लिखा गया है 180 आयत, टू अल्लाह बिलोंग द बेस्ट नेम्स, सो कॉल अपॉन हिम बाय देम। अल्लाह के बेहतरीन में नाम है 99 नाम, 99, उनसे अल्लाह ताला को पुकारें, दुआ में, जिक्र में, हर चीज में। जब किसी चीज की जरूरत पड़ी, अगर आपकी मुसीबत में हो, परेशानी में हो, तो पढ़ो या हय्य या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। हर परेशानी आपकी जिंदगी की अल्लाह की रहमत से खत्म हो जाएगी। तो ये आयत बताती है कि अल्लाह ताला को हम कहते हैं या हय्य या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, अल्लाह ताला हमारी मसले, हमारे प्रॉब्लम्स अपनी रहमत से सॉल्व करो, तो अल्लाह बेशक जल्दी करेगा और आपकी जिंदगी बहुत आसान और सुकून वाली गुजरेगी। और या रहमान या रहीम का जिक्र करता रहें, हर मुश्किल में, हर परेशानी में इस्तगफार और दुरूद शरीफ, ये चीजें पढ़ते रहें। तो आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर 4 आती है, वर्ड बताता हूं, उसको एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। अफेक्ट ऑन इंडिविजुअल, एक शख्स, एक इंसान, इंडिविजुअल का मतलब होता है एक शख्स, इंसान पर तौहीद का क्या असर होता है, समझाता हूं। उसमें कॉन्फिडेंस आता है, सेल्फ रेस्पेक्ट बढ़ती है, ह्यूमिलिटी आती है, मोडेस्टी आती है, वर्टियस बनता है, अपराइट बनता है, पीसफुल कंटेम्पटमेंट रहता है, कोरेजियस ब्रेवरी, ब्रॉड पर्सपेक्टिव बनता है, और रेस्पॉन्सिबिलिटी आती है। और कुरान पाक की आयत नंबर 3 एक्सप्लेन करूंगा यहाँ पर ये बातें, ठीक है। अफेक्ट ऑन तौहीद ऑन इंडिविजुअल लाइफ, एक शख्स की जिंदगी पर तौहीद का क्या असर पड़ता है, अगर वो अल्लाह को एक मानता है, मानकर चलता है, तो उस पर क्या असरात होते हैं, वो डिस्कस करेंगे चौथी पॉइंट में, अफेक्ट ऑन इंडिविजुअल लाइफ तौहीद के। तौहीद सिर्फ अकीदा नहीं, बल्कि इंसान की जिंदगी को पूरी तरह से बदल देने वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जब एक मुसलमान अल्लाह की वहादानियत पर यकीन रखता है, तो उसके अंदर से डर, गुरूर और कंफ्यूजन खत्म हो जाती है, ठीक है, और वो एक बैलेंस्ड और पीसफुल और स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी बन जाता है, ठीक है। दूसरे नंबर पर मैंने पॉइंट बताई असरात में, इंसान के, एक शख्स के ऊपर असरात क्या पड़ता है, उस पर कॉन्फिडेंस और सेल्फ रेस्पेक्ट आ जाती है। कैसे? जब एक बंदा यकीन रखता है कि सिर्फ अल्लाह ही मालिक और मददगार है, वो किसी से, किसी इंसान से या कुदरत से नहीं डरता, ठीक है। ये ईमान उसे सेल्फ कॉन्फिडेंस और इज्जत नफ्स, सेल्फ रेस्पेक्ट जिसको कहते हैं, वो देता है इंसान को। इसका असर पड़ता है इंसान की जिंदगी पर, इंसान पर सोच में डिफरेंस आता है, कॉन्फिडेंस और सेल्फ रेस्पेक्ट बनती है। उसका यकीन होता है कि इज्जत, रिज़्क और ताकत सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, ना के लोगों के, ना के किसी सिस्टम के, ठीक है। ह्यूमैनिटी और मॉडेस्टी लफ्ज मैंने बोला, तो ये भी इंसान की जिंदगी पर जो असरात होते हैं वो बोल रहा हूँ। ह्यूमैनिटी और मॉडेस्टी, तौहीद इंसान के अंदर नरमी, अदाब और इंकसारी, जिसको हम ह्यूमैनिटी बोलते हैं, पैदा करती है। वो समझता है कि हर चीज अल्लाह के देन है, इसलिए वो फखर, प्राइड नहीं करता, तकब्बुर, गुरूर वो नहीं करता, जो कि अल्लाह को एक मानता है, उसके रास्ते पर चलता है, ठीक है। ऐसे लोगों के साथ मुतवाज़ा, मोडेस्ट, बाइज्जत, बाइखलाक तरीके से और इखलाक से भरपूर रहते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट से डिस्कस कर रहा हूँ, एक एक सेंटेंस आप अलग अलग करके लिख लें, ठीक है। इंडिविजुअल की लाइफ पर क्या असरात पड़ते हैं तौहीद के, वो लिखो आप अभी, ठीक है, फिर आयात देना। वर्चुअस एंड अपराइट कैरेक्टर, ये क्या है? तौहीद एक नॉर्मल कम पास बन जाता है, ठीक है। जो बंदा सिर्फ अल्लाह को मानता है, वो सच बोलता है, वो अमानतदार होता है, अमानत रखता है और जुल्म से दूर रहता है। उसकी जिंदगी ईमान और
اخلاق کا نظام بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ سمجھ رہے ہیں ایک نیک انسان بن جاتا ہے. ویرچوس کا مطلب ہوتا ہے نیک بننا، اور اپرائٹ کریکٹر مطلب کہ وہ کریکٹر اس کا بہتر ہو جاتا ہے، اچھا اخلاق بن جاتا ہے اس کا، نیک اور اچھا اخلاق بن جاتا ہے. پیس اینڈ کنٹینٹمنٹ، یہ کیا ہے؟ جب انسان کو یہ یقین ہوتا ہے کہ سب اللہ کے فیصلے کے مطابق ہوتا ہے تو اس کو دل میں سکون اور صبر پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پیس امن قائم کرتا ہے، اس کے اندر پیس آ جاتا ہے انسان کے اندر. اثرات یہ بتا رہا ہوں انسان پر کیا ہوتے ہیں توحید کے. وہ مشکلات میں بھی گھبراتا نہیں بلکہ اللہ پر توکل رکھتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ پیس اینڈ اس میں کنٹینمنٹ آ جاتی ہے. قرآن آیات دے سکتے ہیں، قرآن کی کیا کہتی ہے؟ الطلاق آیت نمبر 3. Whoever put in trust in Allah، جو بھی اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتا ہے، بھروسہ رکھتا ہے، he is insufficient for him، اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے، قرآن کہتا ہے. تو 5ویں نمبر پر ہم انسان پر کیا اثر پڑتا ہے وہ ڈسکس کریں گے. courageous and bravery، تو اس سے انسان بہادر اور بے ڈر بن جاتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ موت، رزق اور عزت سب اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس لیے وہ حق بولنے سے نہیں ڈرتا، ظلم کے خلاف کھڑا ہوتا ہے. تو یہ اس کی ہمت، کوریجس، حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور بہادر بنتا ہے. ٹھیک ہے، کوریجس اور بریوری میں یہ انسان پر اثرات پڑتے ہیں. 6 نمبر پر جو انسانی زندگی پر اثر ہوتا ہے وہ ہے براڈ پرسپیکٹو اینڈ ریسپانسبلٹی. تو اس انسان کو یہ سمجھاتا ہے کہ اس کی زندگی ایک مشن ہے، ہم انسان ایک مشن پر آئے ہیں. ٹھیک ہے، وہ صرف جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جتنے بھی آئے ہیں پیغمبر، ان کا مشن تھا توحید، اللہ تعالیٰ کو ایک مانو، اس کی عبادت کرو. تو ہم بھی اسی ریسپانسبلٹی ہماری بھی مسلمانوں کی وہ ہے ذمہ داری، ریسپانسبلٹی. براڈ پرسپیکٹو، فیوچر کے لیے بڑا سوچنا. تو اس انسان کو سمجھاتا ہے کہ اس کی زندگی ایک مشن ہے، وہ صرف اپنے لیے نہیں بلکہ اللہ کے دین کے لیے ذمہ دار ہے. یہ سچ اس سے پازیٹیو، یہ سچ جو ہے یہ سچ ہے. ٹھیک ہے، اور یہ سچ انسان کو پازیٹیو، بیلنسڈ اور ریسپانسبل بناتا ہے. یہ برابر اور اچھی سوچ والا انسان، پازیٹیو بندہ اور ایماندار اور ذمہ دار اور ذمہ داری والا انسان بناتی ہیں. تو ٹھیک ہے، تو یہ تھا توحید ایک مسلمانوں کو اسٹرانگ، پیسفل، مورلی اپرائٹ سکھاتی ہے، جس کا عمل اللہ پر ایک ماننا، اللہ پر توکل رکھنا ہوتا ہے. تو آگے چلتے ہیں. اچھا، یہ تھا ایک انسان کی زندگی پر توحید پر یقین، ایمان رکھنا، کیا اس پر اثرات ہوتے ہیں. تو 5ویں نمبر پر جو پوائنٹ ہے وہ ہے، اس کے بعد کنکلوڈ کریں گے، ڈونٹ وری. تو 5ویں نمبر پر جو پوائنٹ ہے، افیکٹ آن سوسائٹی. ایک سوسائٹی ہے، ایک سماج ہے ہمارا بنا ہوا ہے، اس پر کیا کیا اثرات پڑتے ہیں. ایک ایک ورڈ بتا کر اس کو ایکسپلین کروں گا، تھوڑا تھوڑا آپ کو سینٹینس بتاتا جا رہا ہوں جو کہ آپ کو پیپر میں لکھ کر نیچے آپ کو ریفرنس دینے ہیں. ٹھیک ہے، افیکٹ آن سوسائٹی، جسٹس آتی ہے، ایکولیٹی آتی ہے، پیس آتی ہے، ہارمونی، یونٹی، اور مسلم امہ میں برادرہڈ، اینٹی آپریشن، مورلٹی. قرآن اور حدیث میں لاسٹ میں اس سے ریفرنس دیں گے. یہ لفظ میں نے ڈسکس کیے، ان کو تھوڑا تھوڑا ایکسپلین کروں گا ابھی. ٹھیک ہے، افیکٹ آن توحید آن سوسائٹی. توحید صرف فرد انڈیویجول کی زندگی نہیں بدلتا بلکہ پوری سوسائٹی کا نظام انصاف، برابری اور امن پر قائم کرتا ہے. ٹھیک ہے، جب ایک قوم اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاتی ہے تو اس کے اندر سے نفرت، فساد اور ظلم ختم ہو جاتا ہے. یہ سوسائٹی پر اثر ہوتا ہے، ہمارے سٹی میں، ہمارے پڑوس میں، ہمارے شہر میں اصل امن قائم رہتا ہے. ایک ایک شخص اگر کہ اسلام کو فالو کرے صحیح طریقے سے تو امن برقرار، کوئی بھی ہر سسٹم سیٹ ہو جائے گا اسلام پر چلے گا تو. اور وہ ایک پیسفل اور یونائٹیڈ امہ بن جاتا ہے، امت میں سے بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، پیسفل. ابھی دیکھو، افیکٹ آن توحید آن سوسائٹی میں نے آپ کو یہ بتایا کہ پیسفل اور یونٹی آ جاتی ہے انسانوں میں، مسلمانوں میں، سوسائٹی میں توحید پر ماننے پر. دوسرے نمبر پر آتا ہے جسٹس آ جاتا ہے. جسٹس، عدل اور انصاف. عدل اور انصاف آ جاتی ہے، کیسے آتی ہے؟ توحید سکھاتا ہے کہ صرف اللہ ہی جج اور مالک ہے، اس کے لیے انصاف آ جاتا ہے. اس لیے ہر انسان کو اس پر حق کے مطابق ڈیل کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، جو سوسائٹی اللہ کے حکم کے مطابق انصاف کرتی ہے وہ ظلم اور کرپشن سے پاک ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مطلب کہ کوئی بھی گڑبڑی، کرپشن. توحید بیس سوسائٹی میں کسی کو ریس، ویلتھ یا پاور کی وجہ سے
फजीलत नहीं मिलती, सिफात सिर्फ तकवा पे मिलती है। इसका मतलब ये है, जस्टिस और इंसाफ में आपको ये लिखना है कि तौहीद सोसाइटी में कोई रेस नस्ल, रेस वो होता है कि कौम परस्ती जैसे हम करते हैं वो नहीं होती, अमीर गरीब दौलत वेल्थ नहीं होती, पावर किसी के पास नहीं, अल्लाह के सिवा वो एक दूसरे से कोई ऊंचा नीचा नहीं, सब बराबर हैं। और जो अल्लाह के करीब है, जो ऊपर है, वो है तकवा, जो कि नेक इंसान है, सीधा सा नमाज, अल्लाह को फॉलो करता है, अल्लाह की वादानियत पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलता है, घर में बाहर हर जगह पर जैसे जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। इंडिविजुअल लाइफ ऑफ होली प्रॉफिट पीस भी अपाने में, सीरा ऑफ होली प्रॉफिट पीस भी अपाने में हम ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट लेक्चर हमारा यही होगी। इक्वलिटी, बराबरी, तो सोसाइटी में बराबरी पैदा होती है, इक्वलिटी पैदा होती है। तौहीद अकीदे के मुताबिक सब लोग एक अल्लाह के बंदे हैं, इसलिए सब बराबर हैं, चाहे अमीर हो या गरीब हो, गोरा हो या काला हो। ये कॉन्सेप्ट सोशल डिस्क्रिमिनेशन और कास्ट सिस्टम को मिटा देता है। कास्ट में सुमरो, तुम पंजाबी, ये चाचड़, ये इंडर, ये जो कौमें हैं बहुत सारी, शेख, मतलब मुख्तलिफ सिंध में जो कौमें हैं, बलोची, बहुत सारी कौमें, तो वो सोशल डिस्क्रिमिनेशन मतलब कि इनमें फर्क ना करो, सब मुसलमान हो, मिलके प्यार के साथ रहो, कास्ट सिस्टम को मिटाओ। ये तौहीद पर जो ईमान रखते हैं वो इक्वलिटी सोसाइटी में आ जाती है। ये इस तरह से समझना है आपको सेंटेंस में, तो अपने तरीके से कुछ कुछ बातें आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन जब सोसाइटी पर तौहीद का असर क्या पड़ता है वो बता रहा हूँ। इक्वलिटी आ जाती है, बराबरी आ जाती है। जब सब अल्लाह पर छोड़ देंगे हर चीज को, तो कोई भी मसला क्रिएट नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कुरान की आयत यहाँ पर आप रेफरेंस देख सकते हैं, हुजरतुल 13 आयत। O mankind, we created you from the male and female and made you a nation. मैंने तुमको औरत मर्द बनाया, फिर मैंने तुमको उनमें से कौम पे बनाई, कौमों में से कबीले बनाए, कबीलों में से मुल्क बनाए, मुल्कों में से दुनिया बनाए, इंसान को कैसे बढ़ाता गया। अल्लाह ताला कुरान में कहता है, एंड ट्राइब सो डेट यू में नो, ताकि तुम जान सको, वन एंड अदर, एक दूसरे को, इंडीड, यकीनन, द मोस्ट ऑनरेबल ऑफ यू इन द साइट ऑफ अल्लाह इज द मोस्ट राइटियस, जो कि अल्लाह की नज़र में सबसे मोस्ट ऑनरेबल, इज्जतदार और तकवा में ऊपर है, वो अल्लाह के आगे बहुत ही नेक इंसान, अल्लाह का नेक बंदा है। यानी इज्जत और फजीलत सिर्फ तकवा से है, नस्ल या जात से नहीं होती। ठीक है, सोसाइटी में पीस और हारमोनी आती है, अमन और इत्तेकाफ आता है। तौहीद सोसाइटी में म्यूचुअल रेस्पेक्ट और कारपोरेशन पैदा करती है। जब सब लोग अल्लाह को अपना मालिक समझते हैं, तो उसके दरमियान नफरत और फसाद की जंग, मोहब्बत और अमान आ जाता है, मोहब्बत और अमन आ जाता है। ठीक है, अमान बोल गया। ऐसी सोसाइटी में लोग एक दूसरे के साथ सुलह और इंसाफ से रहते हैं, पड़ोस में, सोसाइटी में, समाज में। चौथे नंबर पर सोसाइटी पर क्या असर पड़ता है तौहीद का, वो डिस्कस करें। यूनिटी ऑफ उम्मा, इत्तेहाद उम्मा, पूरी मुसलमानों की उम्मत दुनिया में कहाँ पर भी है, कहीं पर भी है, मुल्क में, शहर में, सोसाइटी में, सिटी में, आस पास पड़ोस में, तो उनमें यूनिटी बनती है। तो इन मुसलमानों को एक अकीदे और मिशन पर जोड़ देता है, यूनिटी पैदा करता है। जब सब अल्लाह को मानते हैं तो उसका मकसद, डायरेक्शन एक हो जाता है सबका। ठीक है, ये यूनिटी इस्लाम का सबसे बड़ा कुव्वत का निशान है। ठीक है, अल्लाह एक, रसूल एक, एक मुस्लिम उम्मा, उम्मा एक उम्मा, मतलब उम्मा का मतलब है उम्मत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत एक है। ठीक है, वो सारी अल्लाह की वादानियत पर यकीन रखेगी तो उनमें यूनिटी आएगी। पांचवें नंबर पर जो सोसाइटी पर असर होता है वो डिस्कस करेंगे। ब्रदरहुड, भाईचारा और मोहब्बत पैदा होती है। तौहीद लोगों के दरमियान इखलाक, इस इखलास, मदद और कारपोरेशन को बढ़ाता है। मुसलमान एक दूसरे के दुख सुख में साथी बनते हैं, क्योंकि सब एक क्रिएटर के बंदे हैं, सबका मालिक एक ही अल्लाह है। ये ब्रदरहुड, भाईचारा इस्लाम की सोशल लाइफ को बुनियाद देता है, फाउंडेशन देता है। एंटी ऑपरेशन एंड मॉरल सिस्टम सोसाइटी में आती है। ये क्या है, तो इस जुल्म और गुरूर को रिजेक्ट करता है। सोसाइटी में जो लोग सिर्फ अल्लाह को मालिक मानते हैं, वो किसी इंसान के आगे झुकते नहीं और किसी पर जुल्म नहीं करते। लेकिन एक बात भी है, अगर कोई बादशाह हो, कोई बड़ा हो, कोई पावरफुल हो, कोई पैसे वाला हो, वो गरीब पर
ظلم کرتا ہے تو وہ ظالم ہے. اگر کوئی غریب جان جس کے پاس اتنا پاور پیسہ نہیں، وہ اپنے آپ یا کسی بادشاہ سے یا کسی حکمران کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے یا کچھ بھی ایسا اسے فائٹنگ کرتا ہے تو وہ بیوقوف ہے. وہ بیوقوف ہے، وہ ظالم ہے. اس طرح سے یہ مثال دیا جاتا ہے. دیکھو، جو لوگ صرف اللہ کو مالک مانتے ہیں وہ کسی انسان کے آگے جھکتے نہیں اور کسی پر ظلم نہیں کرتے. اس عقیدے سے ایک مورل اخلاقیات پیدا ہوتی ہے، فیئر انصاف پیدا ہوتا ہے، جسٹ سوسائٹی، انصاف والی سوسائٹی قائم ہوتی ہے جہاں حق ادا کرنا عبادات سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی کنکلوڈ کرتے ہیں. فائنلی کنکلوڈ تک پہنچ گئے. فائنلی پوائنٹ 6 اور کنکلوژن. ایسنس آف توحید. ضرورت کیا ہے توحید کو ماننے کی؟ توحید اسلام کا کور اور فاؤنڈیشن ہے. مطلب کہ کور اندرونی حصہ ہے ایمان کو مضبوط کرنے کا، اور فاؤنڈیشن ایک بنیاد ہے مسلمانوں کی. توحید اسلام کا کور اور فاؤنڈیشن ہے، یعنی وہ عقیدہ ہے جو مسلم کی زندگی، اخلاق اور سوسائٹی دونوں میں ایک ڈیوائن نظام میں جوڑ دیتا ہے. ڈیوائن کا مطلب ہے خدائی، اللہ تعالیٰ کا نظام قائم کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ صرف ایک عقیدہ نہیں بلکہ کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے. کمپلیٹ کوڈ آف لائف مطلب کہ پوری زندگی کا نظام اس میں موجود ہے. آپ کا ہر پرابلم سولوشن قرآن پاک میں ملتا ہے. آپ کی زندگی کا کوئی بھی چیز ہے وہ قرآن پاک میں موجود ہے، جو انسان کو اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ رشتہ دیتا ہے، ڈائریکٹ رشتہ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرتا ہے. کور آف اسلام، بنیاد دین اسلام. تو یہ آپ کو کنکلوژن میں سینٹینس لکھ رہے ہیں، ابھی میں بتا دیا جا رہا ہوں. تو اسلام کا پہلا اور سب سے ضروری پلر ہے. 5 پلر میں نے ڈسکس کیے تھے آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے، اس کے بغیر کوئی عبادات، کوئی عمال مضبوط نہیں. ایک پلر گر گیا تو 4 بلڈنگ پوری گر جائے گی. کل آپ کو سمجھایا تھا. یہ ہی وہ عقیدہ ہے جس سے ہر نبی نے اپنی قوم کو پہلے پیغام کے طور پر دیا. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو یہ بھی سمجھایا. جب انسان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتا ہے، اس کا مطلب سمجھتا ہے، تو اس کی ضروری زندگی اللہ کے حکم کے مطابق ہو جاتی ہے. مورل اپ رائٹنیس، اخلاقی بنیادی. تو اس انسان کے اندر سچائی، عدل، ایمانداری پیدا کرتی ہے. جو بندہ صرف اللہ کے ڈر سے یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے، وہی پوائنٹ آپ ڈسکس کریں گے جو ہم نے پہلے کی. ٹھیک ہے، توحید آپ کو میں ابھی سمپل 4 سینٹینس بتا رہا ہوں جس میں ہم کنکلوڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو توحید ایک ایسی طاقت ہے جو انسان کو ایمان، اخلاق اور امن میں مضبوطی بناتی ہے. ٹھیک ہے، اور سوسائٹی کو جسٹس، ایکولیٹی اور یونٹی کے ذریعے اسٹرانگ بناتی ہے. یہی اسلام کا اصل پیغام ہے. توحید کا آپ یہاں پر کمپلیٹ کرتے ہیں لیکچر. ونس آف اللہ اینڈ ونس آف ہیومنٹی. اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اور پوری انسانوں کی خدمت کرنا، انسانوں کا ٹیک کیئر کرنا، یہ سب سے اول عبادات ہے. تو کیپ واچنگ، اسٹے کنیکٹڈ. اللہ حافظ.